सूरह वाकिया हमारे दर्स कुरान में चल रही है और आज सूरह वाकिया का सातवां दर्स है। कल जो आयत करीमा हुई, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इरशाद फरमाया, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, सुल्लतुम मिनल अव्वलीन व कलीलुम मिनल आखिरीन। अगलों में से एक गिरोह, पिछलों में से थोड़े। सुल्ला तुम मिनल अव्वलीना, सुल्ला कहते हैं इस जहान को, कसरत से एक जमात है, कसीर जमात को कहते हैं सुल्ला, यानी के समंदर के जोश मारने को भी सुल्ला कहते हैं। इस जहान कसरत जमात, सुल्ला तुम मिनल अव्वलीना, अगलों में से एक गुरोह, यानी बहुत बड़ा गुरोह है, अगलों में से एक बड़ा गुरोह, बहुत बड़ा गुरोह। वह कलील मिनल आखिरीन, और पिछलों में से थोड़े। कलील, कलील के माना थोड़ा, आखिरीन माना पिछले। अगलों में से एक गुरोह, पिछलों में से थोड़े। जब ये नाजिल हुई आयत करीमा तो सहाबाए किराम गमगीन हो गए, गमगीन हो गए। सहाबाए किराम समझे कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया है कि अगलों में से एक गुरोह, पिछलों में से थोड़े। तो जो अगले हमारे से पहले आके चले गए, आदम अलैहि सलाम से लेकर आका अलैहि सलाम की ऐलान नबूवत से पहले पहले जितने भी ईमान की हालत में इस दुनिया से जा चुके, वो हैं अगले लोग, और पिछलों में हम आते हैं, सहाबाए किराम पिछलों में आते हैं। तो गमगीन हो गए, यानी हम लोग थोड़े हैं और वो लोग ज्यादा हैं। बात समझ में आ रही है? हम लोग थोड़े हैं और वो लोग ज्यादा हैं। उनकी तारीफ अल्लाह ताला ने करी, सुल्लतुम मिनल अव्वलीना, उनको सुल्ला कहा, अव्वलीन को सुल्ला कहा, यानी एक बहुत बड़ी जमात है वो। वह कलीलुम मिनल आखिरीन, और आखिरीन वालों को, यानी पिछले लोग जो आने वाले हैं, उन्हें थोड़ा कहा अल्लाह ताला ने। तो सहाबाए किराम गमगीन हो गए। जब सहाबाए किराम गमगीन हो गए तो आका अलैहि सलाम ने इस आयते करीमा की तफसीर बयान कर दी कि सहाबा समझ रहे थे इससे मुराद वो लोग हैं जो आदम अलैहि सलाम से लेके आका अलैहि सलाम के ऐलान नबूवत तक जितने 1,24,000 कमोबेश अंबिया किराम पर इससे ईमान लाने वाले आए हैं ना दुनिया में, इत्तिबा करने वाले, नबियों की इत्तिबा करने वाले आए हैं 1,24,000 कमोबेश। तो वो लोग ज्यादा हैं और हम लोग कम हैं। आका अलैहि सलाम ने फरमाया, तुम क्या समझ रहे हो कि सुल्ला सुल्लतुम मिनल अव्वलीना से मुराद के आदम अलैहि सलाम से बाद वाले लोग हैं? नहीं, आका अलैहि सलाम ने फरमाया, सुल्लतुम मिनल अव्वलीना व कलीलुम मिनल आखिरीन, अगलों में से एक गिरोह, पिछलों में से थोड़े का मतलब यह है कि अगले तुम ही हो और तुम्हारे बाद वाले जो हैं वो तुम्हारे पिछले हैं। यानी के जो अगले हैं वो सहाबाए किराम हैं और पिछले हम लोग हैं। बात समझ में आ रही है? यहां अगले से मुराद अल्लाह ताला अपने हबीब की उम्मतियों की हालत बता रहा है कि अगला जो एक ग्रोह है सहाबाए किराम का, ताबईन का। यहां मुफस्सिरीन ने फरमाया कि आका अलैहि सलाम ने ये जो बात फरमाई है कि अव्वलीन और आखिरीन मेरी ही उम्मत के लोग हैं, ये कोई आदम अलैहि सलाम से लेकर बात नहीं हो रही, ये मेरी ही उम्मत के लोग हैं। तो मुफस्सिरीन ने फरमाया, बिल इत्तिफाक अव्वलीन से मुराद खैरुल कुरून के लोग हैं। खैरुल कुरून, आका अलैहि सलाम ने फरमाया, खैरुल कुरून करनी, सबसे बेहतरीन जमाना मेरा जमाना है, यानी जिसमें सहाबाए किराम है। फिर आका ने फरमाया, सुम्मल लदीन यलूनहु, और फिर वो लोगों का जमाना है जो मेरे सहाबा के जमाने से मिला हुआ है, यानी ताबईन का जमाना। तो आका अलैहि सलाम का ये फरमान है आलिशान के, अव्वलीन और आखिरीन मेरी ही उम्मत के लोग हैं। तो मुफस्सिरीन ने फरमाया, बिल इत्तेफाक ये आका अलैहि सलाम सहाबाए किराम और ताबईन की बात कर रहे हैं कि अव्वलीन से मुराद सहाबाए किराम और ताबईन है और आखिरीन से मुराद हम जैसे आप, हम लोग हैं। बात समझ में आ रही? अब आका अलैहि सलाम की जो कल मैंने आपको इस पर एक मिसाल भी दी थी कि आयत करीमा सहाबाए किराम हालांकि फसी अरबी जानते थे, लेकिन बाद आयत करीमा उन्हें भी समझ में नहीं आती थी जब तक आका अलैहि सलाम तशरीफ ना फरमाएं। तो ये उनमें से एक है कि आका अलैहि सलाम तशरीफ फरमाई तो उन्हें ये बात समझ में आई, अच्छे अगले से हम ही मुराद हैं और पिछले से मुराद है हमारे बाद से आने वाले लोग। अब अल्लाह ताला ने जो फरमाया है, सुल्लतुम मिनल अव्वलीना, कि अगलों में से एक गुरोह, पिछलों में से थोड़े। तो यहां मुफस्सिरीन फरमाते हैं कि अगलों में से, यानी सहाबाए किराम और ताबईन में से एक गुरोह का मतलब यह है कि जितना ईमान की पुख्तगी और शरीयत
پر عمل درآمد صحابہ کرام اور تابعین میں تھا وہ بعد والوں میں نہیں. اور یہ حقیقت ہے. آج ہم لوگ جو ہیں وہ مسلمان ہیں الحمدللہ، لیکن شریعت کے کتنے پابند ہیں یہ ہم سب اپنے گریبان میں جھانک لے تو پتہ چل جائے گا. جہاں ناپ تول کرنے کی باری آتی ہے تو ہم اپنا وہی کام کرتے ہیں جو ہمارا دل چاہتا ہے. اسی طریقے سے جہاں تھوڑا سا داؤ چل جاتا ہے داؤ چلا دیتے ہیں. اس وقت نہ خوف خدا آتا ہے اور نہ عشق نبی آتا ہے، اور داؤ چل جانا چاہیے. تو بات یہی ہے کہ اگلے سے مراد صحابہ کرام تابعین ہیں، اور پچھلوں سے مراد ہم جیسے ہیں. ایمان والے تو ہیں، لیکن ہمارے جو اعمال ہیں وہ ہم سب کو پتہ ہے کیا اعمال ہیں ہمارے. تو اگلوں میں سے ایک گروہ پچھلوں میں سے تھوڑے کا مطلب یہی ہے کہ وہ اگلے جو تھے انہوں نے اپنی دنیا ختم کر دی تھی آخرت سنوارنے کے لیے، انہوں نے اپنی ہستیاں مٹا دی تھی آخرت سنور جائے، اور ہم نے اپنی دنیا سنوارنے کے لیے اپنی ہستیاں مٹا دی آخرت کی کوئی پرواہ نہیں. یہ حقیقت ہے، یہ حقیقت ہے کہ ہم اپنی دنیا ہی سنوارنے میں لگے ہوئے ہیں، آخرت کی ہمیں پرواہ نہیں. کیونکہ عادت پڑ گئی ہے ہماری کیش کی، اور کیش ہمیں دنیا میں نظر آتا ہے، آخرت میں. صحابہ کرام میں سے ایک صحابی سونے کا کنگن پہنے ہوئے، ایک آدمی سونے کا کنگن پہنے ہوئے، اور سونے کا کنگن پہنے ہوئے نہیں ہاتھ میں تھا، اور عرض کیا یا رسول اللہ میں پہن لوں اگر آپ کی اجازت ہو. تو حضور نے فرمایا یہ دنیا میں کافروں کے لیے ہے اور ہمارے لیے جنت میں. یہ کنگن ہم پہنیں گے لیکن جنت میں پہنیں گے، یہ دنیا میں ہمارے لیے نہیں. تو بات یہ ہے کہ ہم لوگ جو ہے وہ آخرت پہ توجہ کریں نہ کہ دنیا پہ. یہاں پر ایک اور بڑی پیاری بات ہے جو مفسرین نے بیان کری. آدم علیہ السلام سے لے کر آقا علیہ السلام تک 124,000 کم و بیش انبیاء کرام آئے. تو اصولاً سب سے پہلے تو آدم علیہ السلام کو جنت میں جانا چاہیے، سب سے پہلے آدم علیہ السلام کو جنت میں جانا چاہیے. کل بروز قیامت آقا علیہ السلام نے فرمایا ہم آخر میں آئے ہیں لیکن قیامت میں ہم پہلے ہوں گے. آئے ضرور ہیں آخر میں، دنیا میں مبعوث سمے اللہ تعالیٰ نے آخر میں کیا ہے، لیکن قیامت میں ہم پہلے ہوں گے. جنت کا دروازہ میں ہی کھٹکھٹاؤں گا اور سب سے پہلے میں ہی داخل ہوں گا. یعنی جنت کا دروازہ کھلے گا بھی آقا علیہ السلام کے کھٹکھٹانے سے، اور جو سب سے پہلے داخل ہوں گے وہ آقا علیہ السلام والسلام ہوں گے. دوسری حدیث پاک میں آقا علیہ السلام نے فرمایا، یہ میں نے آپ کو کل بتا دیا تھا کہ جنتی جنت میں چلے گئے، جہنمی جہنم میں چلے گئے. اب وہ جہنمی جو جہنم میں سزا کاٹ کے جنت میں آ رہے ہیں، تو ان سزا یافتہ لوگوں میں جو جہنم سے جنت میں آ رہے ہیں، آخری آدمی جو جہنم سے سزا کاٹ کے جنت میں آئے گا، آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ وہ مرد ہوگا. اور نہ صرف یہ فرمایا کہ وہ مرد ہوگا بلکہ اس کا نام تک بتا دیا کہ اس کا نام ہے جوہینہ، جو سب سے آخری میں سزا کاٹ کے جنت میں داخل. یہ کتنی زبردست خبر ہے اگر بندہ سمجھے تو، اور علم غیب کا انکار کر دیتے. یہ علم غیب نہیں ہے تو کیا ہے؟ یہ علم غیب نہیں ہے تو کیا ہے؟ وَقَلِيلٌ مِّنَ الْآخِرِينَ، اور پچھلوں میں سے تھوڑے. اب دیکھیں، اب بات شروع ہو رہی ہے وہ جو اللہ تعالیٰ نے بیان کیا فی جنات النعیم. یہ جو اللہ کے مقرب لوگ ہیں یہ چین کے باغ میں ہوں گے. اب چین کا باغ کیسا ہے؟ چین کے باغ کی بات آ رہی ہے کہ چین کا باغ سنیں. یہ چین سکون و آرام کا باغ اللہ تعالیٰ نے جنتیوں کے لیے بنایا ہے وہ کیسا ہے؟ کیا وہاں پہ چین کے باغ میں کیا گھاس پہ لیٹیں گے جا کے؟ چین کے باغ میں کریں گے کیا؟ وہاں پہ لیٹنے کا کیا بندوبست ہے؟ جنت میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا اعلی سرور موضونہ، اس چین کے باغ میں ان کے لیے ایک بستر بچھایا ہے. سرور جمع ہے سریر کی، سریر کے معنی ہوتا ہے پلنگ، شریر کے معنی ہوتا ہے مسحری، چارپائی بھی کہہ لیں، پلنگ بھی کہہ لیں، مسحری بھی کہہ لیں، اس کی جمع ہے سرور. علی سرور موضونہ، موضونہ کہتے ہیں جڑی ہوئی. اعلی حضرت نے فرمایا جڑاؤ تختوں پر ہوں گے، جڑاؤ تختوں پر ہوں گے. اب یہ جڑاؤ تختوں پر ہونے کا مطلب کیا ہے؟ یہ کیوں فرمایا اعلی حضرت نے ترجمہ کہ جڑاؤ تختوں پر ہوں گے؟ اس لیے فرمایا کہ ابن عباس نے اس آیت کی تفسیر بیان کر دی. ابن عباس نے فرمایا یہ وہ مسیریاں اور پلنگ ہیں جو سونوں کے تاروں سے، جو سونے کے تاروں سے منقش ہیں، اور یاقوت اور مرجان اس میں گتھے ہوئے ہیں. اتنی خوبصورت مسیری ہے جس میں سونے کے تاروں سے
बनाई हुई है और याकूत और मरजान इसमें गुते हुए हैं। हजरत इकरमा रजी अल्लाह ताला अन्होंने फरमाया कि ये वो मतेरियां और पलंग हैं जिनमें लाल और याकूत और मोती जड़े हुए हैं, जगह जगह और जुदा जुदा इनमें मोती मुरस्ता कर दिया गया है। इंतहाई हसीन पलंग। तो अब पलंग पर जन्नत में, अब आपको एक बात बताऊं, इंतहाई हसीन पलंग है जन्नत में, इंतहाई हसीन पलंग। तो दुनिया में भी तो हमारे सामने इंतहाई हसीन गाड़ियां हैं, हमारे सामने यहाँ पर पैराडो गाड़ी मौजूद है, कभी बैठने का इत्तेफाक नहीं हुआ, सिर्फ नजरों के सामने ही गुजर जाती है कि इसके अंदर पता नहीं क्या जहाज जैसा महसूस होता है, क्या होता है। तो देखना हो रहा है क्या बैठने को भी मिलेगा, जिस तरह दुनिया में हम एक से एक गाड़ी जहाज देखते हैं आज तक बैठने का इत्तेफाक नहीं हुआ, पानी का बड़ा बड़ा जहाज देखते हैं बैठने का इत्तेफाक नहीं हुआ, एक से एक महल्लात देखते हैं बैठने का इत्तेफाक नहीं हुआ, ना जाने का इत्तेफाक हुआ है। तो ये जो शानदार सोने के तारों से बुना हुआ जड़ाव वाला तख्त है, तो क्या ये सिर्फ देखने को मिलेगा या कुछ बैठने को भी मिलेगा? अल्लाह ताला ने फरमाया मुत्तकीन अलैहा मुतकाबिलीन, इन पर तकिया लगाए हुए आमने सामने बैठोगे, बैठने को भी मिलेगा। सिर्फ ऐसा नहीं है कि नजरों के सामने से गुजर जाएगा कि ये लो भाई ये जड़ाव वाला तख्त है, चलो आगे चलो, ये बैठने की जगह नहीं है तुम लोग के लिए, नहीं ऐसा नहीं है। ये जड़ाव वाला तख्त जन्नती के लिए रखा हुआ है, अल्लाह ताला ने फरमाया मुत्तकीन टेक लगा के बैठेगा। और मुत्तकीन की तशरीह मैंने सूरह रहमान में आपको कर दी थी कि मुत्तकीन का माना होता है टेक लगाना, इत्तका यत्तकी माना टेक लगाना होता है। टेक जिस तरह दुनिया में आप चौधरी हजरात जो होते हैं अपने घर में गांव तकिया लगा के टेक लगा के जैसे बैठते हैं, यहाँ पर वही टेक लगाना मुराद है। इन पर तकिया लगाए अलैहा मुतकाबिलीन, आप मुतकाबिलीन को एक छोटी सी मिसाल से समझ लें, आप कहते हैं ना ये मेरा मध्य मुकाबिल है, मेरा मध्य मुकाबिल कौन है? पाकिस्तान का मध्य मुकाबिल वेस्ट इंडीज है, एक मिसाल दी है, यानी अब ये दोनों आमने सामने होने वाले हैं। इसी तरीके से आपका मध्य मुकाबिल फला है, मध्य मुकाबिल का होता है आमने सामने, आमना सामना। तो ये अल्लाह ताला ने जन्नतियों की एक बहुत शानदार सिफत बयान करी कि हम अगर हम दुनिया में शादी में जाते हैं हमारा पूरा खानदान जमा होता है, बात आदमी से हमारा इत्तेफाक नहीं होता, कुछ चल रहा होता है मामला ऐसे कि यार मैं इससे नहीं मिलूंगा, मैं ऐसे जगह बैठता हूँ कि ना इस पर मेरी नजर पड़े ना उसकी नजर मुझ पर पड़े, ऐसा होता है ना बाज़ औक़ात बंदे के साथ ऐसे मामलात हो रहे होते हैं घरेलू मामलात के, फला आदमी यार मैं मिलना नहीं चाह रहा, मैं तो चाह रहा हूँ कि वो मुझे देखे भी नहीं, ऐसी जगह बैठता हूँ शादी में जाके कि बस शिरकत भी हो जाए और वापसी आ जाए। अब जन्नतियों में अल्लाह ताला एक सिफत बयान कर रहा है मुतकाबिलीन की, मुत्तकीन अलैहा मुतकाबिलीन, इन पर तकिया लगाए हुए आमने सामने, यानी जन्नत में जन्नती किसी से बुग्ज नहीं रखेगा, किसी से इनाद नहीं रखेगा कि वो उसके साथ तो मैं बैठूंगा ही नहीं, जिस तख्त पे वो बैठेगा मैं तो बैठूंगा ही नहीं जाके, मैं तो दूसरे तख्त पे बैठ जाऊंगा जाके, ऐसा नहीं होगा। ये जो कीना हसद बुग्ज इनाद जलन ये सब अल्लाह रब्बुल इज्जत जन्नतियों के सीने से निकाल देगा, आमने सामने बैठ कर खुशगप्पियों में मसरूफ होंगे। ये सिफत बयान हुई है मुतकाबिलीन कह के, ऐसा नहीं है कि पीठ फेर के बैठा हुआ होगा, मैं नहीं देख रहा उस तरफ वो बैठा हुआ है, पीठ नहीं फेरेगा अपने साथी से, इसलिए कि जन्नत में ऐसा कुछ भी नहीं है जो बुग कीना अदावत ऐसा कुछ भी नहीं है, अल्लाह रब्बुल इज्जत सबके दिलों से ही तमाम चीजें निकाल देगा, एक दूसरे में उल्फत और मोहब्बत पैदा कर देगा। मुत्तकीन अलैहा मुतकाबिलीन, इन पर तकिया लगाए आमने सामने बैठेंगे और बातें करेंगे, ना सिर्फ बातें करेंगे बल्कि अल्लाह ताला ने इतनी शानदार बात बता दी, यतूफु अलैहिम विल्दान मुखल्लदून, इनके गिर्द लिए फिरेंगे हमेशा रहने वाले लड़के, इनके गिर्द लिए फिरेंगे, इनके गिर्द लिए फिरेंगे हमेशा रहने वाले लड़के। अब यतूफु अलैहिम, इनके गिर्द लिए फिरेंगे हमेशा रहने वाले लड़के, यानी खादिम खादिमीन होंगे जन्नत में, ये बैठे हुए हैं सुरूर पे तख्त पलंगों पे बैठे हुए, और बेहतरीन पलंग है सोने से मुनक्कश, अब उस पर तकिया लगाए बैठे हुए हैं, तो क्या सिर्फ दोस्त अहबाब बातें करने कोई खाने पीने को नहीं ला रहा? तो ये लड़के अल्लाह ताला ने पैदा कर दिए हैं जन्नत में, इनके खादिम ये जवान लड़के हैं, ना ये बूढ़े होंगे और ना ही इन्हें मौत आएगी, जन्नत में ये खादमीन है जन्नतियों के।
اب اللہ البیحقی میں بیان کیا کہ ایک ادنا جنتی کو, ایک ادنا جنتی کو کتنے یہ خادم ملیں گے, کتنے لڑکے ملیں گے. تو مفسرین نے فرمایا کہ ادنا جنتی کو 1000 خادمین ملیں گے. یہ خادم ہے. اب خادم کے بارے میں اللہ تعالیٰ کیا فرما رہا ہے, یطوف علیہم ولدان, ولدان ولد کی جمع ہے نا, یا ولد کی جمع کہہ لیں. ولدان کے معنی ہوتا ہے لڑکے. مخلدون معنی ہمیشہ رہنے والے, انہیں فنا نہیں ہے. اور ہمیشہ رہنے والے کا مطلب یہ بھی نہیں ہے کہ ابھی 16 سال کے ہیں تو یہ بوڑھے ہو جائیں گے, ادھیڑ عمر کے ہو جائیں گے, ایسا بھی نہ یہ بوڑھے ہوں گے نہ یہ مریں گے, ایک ہی شکل میں ہمیشہ رہیں گے, وہ خادمین خادم بن گئے. اب یہاں پر تھوڑی سی بات اور سمجھیں کہ حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ تعالی علیہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کرتے ہیں کہ حضرت علی نے فرمایا کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ہے کہ جو کافر کی اولاد بچپن میں مر جاتی ہے, جو کافر کی اولاد, مثال کے طور پہ یہودی ماں یہودی باپ, بچہ پیدا ہوا, ابھی بچہ پیدا ہی ہوا ہے, سانس لیا اور مر گیا. اسی طرح ہندو کے گھر میں بچہ پیدا ہوا, مر گیا, فوراً ہی مر گیا. فرمایا حضرت علی نے کہ یہ وہ بچے ہیں جن کے ماں باپ کافر تھے, ان کے ماں باپ جائیں گے جہنم میں اور ان بچوں کو اللہ رب العزت جنت میں جنتیوں کا خادم بنا کر بھیجے. یہ خادمین وہ بچے ہوں گے جن کے ماں باپ جہنم میں ہیں اور انہیں اللہ تعالیٰ نے جنتیوں کا خادم بنا کر بھیج دیا جنت میں, اور ادنا جنتی کو 1000 خادمین ملیں گے. مفسرین نے فرمایا کہ ہمیشہ رہنے والے لڑکے, ان کی شکل تبدیل نہیں ہوگی, ان کا وقت تبدیل نہیں ہوگا, ان کی صورت تبدیل نہیں ہوگی, اور اس پر سے کبھی پھریں گے نہیں. ایسا نہیں ہے کہ جنت میں 16 سال کے شروع میں تھے, کچھ عرصہ گزرا تو یہ 20 سال کے ہو گئے, کچھ عرصہ گزرا 25 سال, ایسا نہیں ہے. جس شکل میں ہوں گے وہ شکل دائماً ابدا ہو جائے گی, ہمیشہ ہمیشہ اسی میں رہے گی. ایک بول یہ ہے کہ نہ یہ مریں گے نہ یہ بوڑھے ہوں گے اور ان کی نہ شکلیں تبدیل ہوں گی, وہی بات. اب یہاں پر بخاری میں حضرت عائشہ صدیقہ سے بھی ایک حدیث روایت ہے. حضرت عائشہ صدیقہ نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے فرمایا, عرض کیا, یا رسول اللہ, کہ جو بچے پیدا ہوتے کے ساتھ مر جاتے ان کا حال کیا ہوگا؟ تو آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ اگر کافر کا بچہ ہوگا تو اس کا حال اللہ اس کے مناسبت سے اسے جہنم میں ڈالے گا, مومن کا بچہ ہوگا جنت میں ڈالے گا. حضرت عائشہ صدیقہ نے عرض کیا, یا رسول اللہ, اس بچے کا کیا قصور تو اسے جہنم میں ڈالا جائے گا؟ تو پھر آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ اللہ جانتا ہے کہ وہ بڑا ہو کے کیا کرنے والا تھا, اللہ جانتا ہے کہ وہ بڑا ہو کے کیا کرنے والا تھا, تو جو بڑا ہو کر جو کرنے والا تھا اسی مناسبت سے جہنم میں ڈال دیا جائے گا. یہ حدیث بھی ہے. اب اس میں تطبیق کیا ہوگی, اس میں تطبیق کی صورت کیا ہوگی؟ دو باتیں مل گئیں, ایک تو یہ کہ جو کافروں کے بچے ہوں گے انہیں اللہ رب العزت جنت میں جنتیوں کا خادم بنا دے گا. ایک بات یہ ہو گئی کہ اللہ جانتا ہے کہ یہ بڑا ہو کے کیا کرے گا. جیسے حضرت خضر علیہ السلام نے بچے کو قتل کر دیا تھا اور یہ کہہ دیا تھا موسیٰ علیہ السلام سے کہ میں اس میں دیکھ رہا تھا کہ یہ بڑا ہو کر جو ہے وہ اپنے ماں باپ کو یہودی اور نصرانی بنا دے گا. سارا واقعہ خضر علیہ السلام کا 16 بارے میں آپ کو علم میں ہے, نہیں ہے تو انشاءاللہ جب درس آئے گا تو آ جائے گا. تو یہ بات ہے, آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ اللہ جانتا ہے آج جو کافر کا بچہ پیدا ہوا اور پھر مر گیا اور اسے بعد میں ایمان لانا تھا, مسلمان ہونا تھا, تو وہ جنت میں جنتیوں کا خادم بنا دیا جائے گا. یہی تدبیر صحیح ہے اس کی. اور جو مومن کا بچہ ہے, مسلمان کا بچہ ہے, کیا وہ بھی خادم بنا دیا جائے گا؟ نہیں. مومن کا بچہ, مسلمانوں کا بچہ اپنے ماں باپ کے ساتھ جنت میں جوان کر کر داخل کر دیا جائے گا, جنت میں جوان کر کر داخل کر دیا جائے گا. اب جنت میں ہر آدمی جوان ہوگا, وہ بھی آئے گا اسی میں, دوسرے رکوع میں آئے گا انشاءاللہ عز و جل. یہاں پر اتنا سمجھنا ہے کہ جو اللہ تعالیٰ نے تخت, جڑاؤ والا تخت بچھایا ہے, اس میں جنتی ٹیک لگا کے بیٹھیں گے اور ان کی خدمت کے لیے یطوف علیہم ولدان مخلدون, ان کے گرد لیے پھریں گے ہمیشہ رہنے والے لڑکے. اب یہ کیا لیے پھریں گے؟ اعلیٰ حضرت نے فرمایا گرد لیے پھریں گے. کیا لیے پھریں گے؟ کیا پھول کا گلدستہ لیے پھریں گے؟ نہیں. مفسرین نے فرمایا شراباً طہورا لیے پھریں گے, جس جو پینا چاہے اس کو پلاتے رہیں گے, جو
जो पीना चाहे उसको पिलाते रहेंगे। ये शराबन तहूरा स्टैंड बाई लिए खड़े होंगे कि जिस हजरत का दिल चाहेगा उसे पिला दिया जाएगा, जाम भर के। यानी ये खाते रहिए मदारात। अब जो आगे दर्स आ रहा है, जन्नत में जन्नतियों का बैठने का जिक्र आ गया, जन्नतियों के टेक लगाने का जिक्र आ गया, और खादिमीन जो लड़के हैं उनका जिक्र आ गया। अब अगला जिक्र जन्नत की हूरों का आ रहा है, इंशाअल्लाह अज़्ज़वजल पीर वाले दिन बयान करूंगा। आप लोग खुशबू लगा के आइएगा। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وبارك وسلم اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله تعالى على خير خلقه ونور عرشه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين